ابتدا ہے रब्बे जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। व्यूवर्स, आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर पर लेकर जाने वाले हैं जिस मुल्क के ज़रिए से मुसलमान यूरोप में दाखिल हुए और 782 साल तक वहाँ के हाकिम रहे। इस मुल्क की आज़ादी के लिए पाकिस्तान ने ऐसा क्या काम किया, आज भी पाकिस्तान के एहसान को वो नहीं भूलते। हमारे चैनल पर नए आने वालों से जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल स्पाइडर टीवी और बॉर्न टीवी को सब्सक्राइब कर लें। हर नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए घंटी पर भी क्लिक करें और वीडियो को भी लाइक कर दें। मोरक्को, जिसे हम मराकश के नाम से जानते हैं, जिसे अरबी में अल मगरिब कहते हैं, जिसका ऑफिशियल नेम किंगडम ऑफ मोरक्को है, शुमाली अफ्रीका का एक मुल्क है। नाज़रीन मोहतरम, मराकश के परचम में दो रंग हैं, सुर्ख और सब्ज़। सुर्ख अरबों की अलामत को ज़ाहिर करता है और सब्ज़ 5 तकोनी सितारा 5 अरकान इस्लाम को ज़ाहिर करता है। व्यूअर्स, याद रहे, मराकश अफ्रीका का वाहिद मुल्क है जो अफ्रीकी यूनियन का रुकन नहीं। अलबत्ता मगरबी यूनियन, मोतमर इस्लामी, अरब लीग और ग्रुप 77 का रुकन और अमेरिका का अहम गैर नेटो इत्तेहादी मुल्क है। बहरे ओकियानूस के तवील साहिली पट्टी पर वाक़या इसकी सरहदें मशरक़ में अलजायर, शुमाल में स्पेन और आबनाए जिब्राल्टर है। बहीरे रूम के साहिल के साथ साथ चंद शहरों पर अब तक हस्पानवी कब्ज़ा बरकरार है। मराकश का दारुल हुकूमत रबात है और इसका सबसे बड़ा शहर और बड़ी बंदरगाह कासाब्लांका है। मराकश में सूबों की कुल तादाद 61 है। मराकश की कौमी ज़बान अरेबिक और बर्बर है। इसके अलावा स्पेनिश भी बोली जाती है। मराकश में 99% सुन्नी मुसलमान इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के पैरोकार बसते हैं जो बर्बर नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। मराकश का निज़ाम हुकूमत आइनी मलूकियत है। मौजूदा बादशाह का नाम मोहम्मद अल सादिस है और मौजूदा वज़ीर आज़म सद्दीन उस्मानी है। मराकश ने 7 अप्रैल 1956 को स्पेन से आज़ादी हासिल की और इसी साल फ्रांस से भी आज़ादी हासिल की। मराकश का कुल रकबा 7,10,850 मुरब्बा किलोमीटर यानी 2,74,460 मुरब्बा मील है। रकबे के लिहाज से दुनिया का 57वां सबसे बड़ा मुल्क है। रवायती तौर पर दिल पूरी दुनिया में मोहब्बत की अलामत समझा जाता है, मगर मराकश में जिगर को मोहब्बत की अलामत समझा जाता है। मराकश की नवल अल मुतवक्किल मराकश की और अरब की पहली खातून थी जिसने रुकावटों की 400 मीटर दौड़ में ओलंपिक्स गोल्ड मेडल हासिल किया था। अटलस माउंटेन मराकश की बैकबोन की हैसियत रखते हैं। इसकी बुलंद तरीन चोटी जबल तोबकल है जिसकी ऊंचाई 4167 मीटर बुलंद है। मराकश में औसत उम्र 71 साल है। वीवर्स, हमारे यहाँ जैसे इटालियन और चाइनीज़ खाने मशहूर हैं, इसी तरह मोरक्को डिशेस दुनिया भर में मशहूर हैं जो ज़ाफ़रान और जैतून में बनाई जाती हैं और सबसे ख़ास और महंगी तरीन डिशेस लिमा की होती हैं। और दुनिया के सबसे बड़े सहरा सहारा का बहुत सा रकबा भी मराकश में शामिल है। इस सहरा में आबादी ना होने के बराबर है। मराकश की कुल आबादी 3,62,87,439 अफराद पर मुश्तमिल है जो दुनिया में आबादी के लिहाज से 40वें नंबर पर शुमार होता है। जिब्राल्टर और मराकश के दरमियान सिर्फ 15 मील का फासला है। वीवर्स, यानी बरआज़म अफ्रीका और यूरोप को दूरबीन से देखा जा सकता है। मराकश का GDP 120.98 अरब डॉलर है और मराकश की फ़ीकस आमदनी 3,436 डॉलर है। मराकश की एक्सपोर्ट 25 अरब डॉलर हैं। मराकश अफ्रीका की 5वीं मजबूत तरीन मईशत है। चंद साल पहले ये पहले नंबर पर शुमार होती थी। वीवर, मराकश का कौमी मशरूब सब्ज़ कहवा है जिसे अताई कहते हैं, जिसे हर चीज़ के साथ दिन में कई मरतबा लेमन मार के पीते हैं। मराकश की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट मादनियात हैं जिनमें 2/3 हिस्सा फॉस्फेट का है जो ज़री अद्वियात में इस्तेमाल होती है। इसके अलावा सियाहत और एग्रीकल्चर है जिसमें सिट्रस फ्रूट हैं। माल्टे, टमाटर, ऑलिव, चमड़ा मईशत में कलीदी अहमियत रखते हैं। मराकश कोयले, विंड टर्बाइन और सोलर सिस्टम से बिजली बनाता है।
کیونکہ مراکش کو بھی بجلی دوسرے ممالک سے امپورٹ کرنی پڑتی ہے۔ مراکش کی کرنسی مراکن درہم ہے جو پاکستانی 13.15 روپوں کے برابر اور انڈین 7.66 روپوں کے برابر ہے۔ مراکن میزبان اگر آپ کو کھانے کے لیے گوشت پیش کرے تو آپ کو یس کہنا ضروری ہے، ورنہ وہ آپ سے ناراض ہو جائیں گے۔ مراکش کی آدھی سے زیادہ آبادی شہروں میں آباد ہے۔ مرد اپنے دوستوں کو کیفے میں ملتے ہیں۔ ملک میں ہر شخص فٹ بال کا دیوانہ نظر آئے گا کیونکہ مراکش کا قومی کھیل فٹ بال ہے اور اسے مراکش میں کورا کہا جاتا ہے۔ ویورز یاد رہے، اس ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ جو آن لائن میچ دیکھے گئے ہیں وہ مراکش ٹیم کے ہیں۔ فٹ بال کے علاوہ کک باکسنگ بھی بہت مقبول ہے۔ عورتیں اپنے بچوں کی نگہداشت کرتی ہیں۔ شادیوں میں عرب کلچر نظر آتا ہے اور خوبصورتی ان پر ختم ہے۔ مراکش کے تہواروں میں عرب اور اندلسی کلچر کا گہرا رنگ نظر آتا ہے۔ مراکش میں آپ کو منکی ڈانس بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے، اس کے لیے وہ آپ سے چارج کریں گے۔ مراکش کے کئی علاقوں میں آج بھی مٹی پتھروں کے گھر پرانی طرز پر تعمیر کیے جاتے ہیں۔ مراکش کی سب سے بڑی پورٹ اگادیر ہے جو سب سے بڑی تجارتی بندرگاہ ہے۔ ایک پورٹ سیاحت کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ماہی گیری کے لیے 2 علیحدہ سے پورٹ ہیں جو دنیا کی سب سے بڑی سارڈین پورٹ میں سے ایک ہے۔ مراکش کی سب سے بڑی مارکیٹ سوق الحاد ہے جس میں 6000 کے قریب شاپس ہیں۔ مراکش کا لٹریسی ریٹ 50% ہے اور تعلیم فرینچ زبان میں دی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے آج 10,000 افراد کے لیے صرف 60 ڈاکٹر موجود ہیں۔ مراکش ٹائم کے لحاظ سے پاکستان سے 4 گھنٹے اور انڈیا سے 4.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ مراکش میں ڈرائیو رائٹ سائڈ ہے۔ مراکش کا کالنگ کوڈ +212 ہے۔ مراکش کے جنوبی حصے میں بہت زیادہ گرمی پڑتی ہے۔ مراکش میں ٹورزم بڑی انڈسٹری ہے۔ سالانہ 10 لاکھ سیاح مراکش کا وزٹ کرتے ہیں جن میں سے 2 لاکھ کے قریب سیاح فرانس اور اسپین سے آتے ہیں۔ مراکش کی سب سے بڑی ٹورسٹ سائٹ اگادیر ایک ساحلی ریزورٹ اور اٹلانٹس پہاڑوں پر جانے والے سیاحوں کے لیے بیس ہے۔ ویورز مراکش کی ڈومین نیم .ma ہے۔ اگر مراکش کی تاریخ پر نظر دوڑائی جائے تو مراکش کا علاقہ 8000 سال قبل مسیح میں آباد ہوا۔ قدیم دور میں یہ مارتانیہ کہلاتا تھا۔ واضح رہے کہ مارتانیہ نام کا ملک بھی مراکش کے قریب ہی واقع ہے۔ مراکش عظیم رومی سلطنت کا حصہ رہا۔ 5ویں صدی میں رومی سلطنت کے زوال کے بعد وینڈلز، ویزگوت اور بازنطینی یونانیوں نے اس سرزمین پر قبضہ کیا۔ ظہور اسلام کے بعد 7ویں صدی میں عرب افواج شمالی افریقہ کو فتح کرتے ہوئے مراکش پہنچی۔ اس فتح کے بعد مراکش میں اسلامی ثقافت اپنے عروج پر پہنچی اور مقامی بربر آبادی کی اکثریت نے اسلام قبول کر لیا۔ فیور یاد رہے، بربر ہی وہ لوگ تھے جنہوں نے 710 عیسوی میں طارق بن زیاد کی معیت میں جبل طارق، جسے آج جبرالٹر کہا جاتا ہے، کو فتح کیا۔ اس فتح کی تفصیل آپ ہماری ویڈیو جبرالٹر اور 1492 میں مسلمانوں کو یورپ میں کیسے شکست ہوئی ہماری ویڈیو اسپین دیکھ سکتے ہیں۔ 15ویں صدی میں عیسائیوں کے مظالم سے تنگ آ کر اسپین کے مسلمان مراکش آ گئے۔ اسپینیوں نے مسلم ثقافت کی ہر نشانی کو ختم کرنے کے لیے اندلس کا ہر کتب خانہ تباہ کر دیا، جس کے باعث ہزاروں انمول کتابیں ضائع ہو گئیں۔ مراکش پہلا ملک ہے جس نے 1777 میں امریکہ کو بطور آزاد ملک تسلیم کیا۔ مراکش کبھی فرانس کبھی اسپین کے زیر نگیں رہا۔ ویورز، مراکش کی آزادی میں پاکستان کا کیا کردار تھا؟ 1952 میں اقوام متحدہ کے اجلاس کے موقع پر مراکش کے نمائندے احمد عبدالسلام بالفرج کو فرانس نے یہ کہہ کر بولنے سے روک دیا، یہ ہماری کالونی ہے۔ اجلاس میں پاکستان کے وزیر خارجہ نے فرانسیسی نمائندے کا ہتک امیز سلوک دیکھا تو احمد بالفرج کو پاکستان کی شہریت کی پیشکش کی اور رات کے نیو یارک میں قائم پاکستانی سفارت خانہ کھلوا کر احمد بالفرج کو پاکستانی پاسپورٹ جاری کیا۔ اس طرح اگلے روز احمد بالفرج نے پاکستانی چیئر سے اقوام متحدہ سے خطاب کر کے مراکش کی فرانس سے آزادی کے حق میں آواز بلند کی اور بالآخر فرانس کے تسلط سے آزاد ہوا۔ اس لیے مراکش کے لوگ آج بھی پاکستان کے اس احسان کو نہیں بھولتے۔ ویورز، مراکش میں ٹیکسیاں شاندار ہیں، لیکن ٹیکسی میں بیٹھنے سے پہلے ان کا نام اور کرایہ پوچھ لیں، ورنہ آپ کو اور آپ کی جیب کو بہت زبردست جھٹکا لگ سکتا ہے۔
सुर्ख दीवारों, सुर्ख रंग की बिल्डिंग का मतलब है गैर मुल्कियों के लिए ख़ास जगह, जहां हर वक्त सियाहों का रश रहता है। व्यूअर्स, आपको बताते चलें, 1950 में बनाई गई हॉलीवुड फिल्म ब्लैक रोज़ में जिन 2 इंसानों को फांसी दी गई थी वो बिल्कुल असली थे। वो मराकश के गरीब चरवाहे थे जिन्हें फ्रांसीसियों ने हदायतकार को खुश करने के लिए असली फांसी पर लटका दिया गया। ये लोग आज मुहज़्ज़ब कहलाते हैं। अजीम सियाह और मौर्रिख अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्ने बतूता, जिन्हें हम सिर्फ इब्ने बतूता के नाम से जानते हैं, मराकश के शहर तंजा में पैदा हुए। अपने शौक़ सियाहत के हाथों 28 साल की मुद्दत में उन्होंने 75,000 मील का सफ़र किया। व्यूअर्स, आज का हमारा सफ़रनामा इख्तिताम पजीर होता है। आपको कैसा लगा हमें अपनी राय से आगाह करें और इस वीडियो को लाइक करते हुए अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर कर दें। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो।